बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूं। पाकिस्तान में जो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पैदा हो चुका है, इस पर पाकिस्तान में इतनी फिक्र नजर नहीं आती जितनी दुनिया भर में फिक्र नजर आ रही है। दुनिया को फिक्र इस बात की है कि ये रियासत क्या रियासत बनती जा रही है। अगर इसमें आइन और कानून ना रहा, दुनिया की परेशानी ये है, अगर इसमें आइन और कानून की हुक्मरानी ना रही तो फिर ये एक ऐसी स्टेट बन जाएगी जो बाकी दुनिया के लिए भी खतरनाक हो सकती है। अगर आइन और कानून के मुताबिक नहीं चलना, पूरी दुनिया के जो आइन और कानून के माहिरीन हैं या जमहूरियत पसंद लोग हैं, तज्जियाकार हैं, वो सारे मुतफक्किर दिखाई देते हैं पाकिस्तान की सूरत हाल पर। ज़ल्मे खलीलज़ाद कोई अनोखी बात नहीं कर रहा था। ज़ल्मे खलीलज़ाद वही बात कर रहा है जो बाकी लोग कर रहे हैं या हम कर रहे हैं या पाकिस्तान में बैठा शख्स कर रहा है कि जी इमरान खान को नाअहल कराने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान जो है वो पाकिस्तान की सियासत में जो है वो उसको पाबंदी लगाने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान में ऐसी सूरत, ये तो हम सब कह रहे हैं और ये सब हो रहा है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। लेकिन इसके बावजूद ज़ल्मे खलीलज़ाद जो हैं उनके बारे में कहा गया कि यहूदी एजेंट हैं, इसकी बीवी यहूदी है, ये यहूदी लॉबी इमरान खान को सपोर्ट कर रही है। अता तारड़ जैसे लोगों ने जो हालांकि आइन और कानून के माहिर माने जाते हैं या आइन और कानून के तौर पर अपना तारुफ कराते हैं कि मैं वकील हूं और मैं काला कोट पहनने वाला हूं, लेकिन आर्गुमेंट और रैशनल जो है वो इतना कमजोर उनका हो गया है, ना जाने क्यों। अब ये माइकल कुगलमैन है। माइकल कुगलमैन जो है बेसिकली ये डिप्टी डायरेक्टर हैं एशिया प्रोग्राम के और सीनियर एसोसिएट हैं फॉर साउथ एशिया एट विल्सन सेंटर और अफगान उमूर के माहिर हैं। 11 किताबों के मुसन्निफ हैं और पाकिस्तान यानी साउथ एशियन जो पॉलिटिक्स है उसको बहुत करीब से देखते हैं। माइकल कुगलमैन कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस, इकोनॉमिक मेल्टडाउन, पॉलिटिकल पैरालिसिस और रिसर्जेंट टेररिज्म, institutional breakdowns. Pakistan has confronted all these challenges in the past, but rarely all at once and so acutely. और फिर वो कहते हैं कि the result is a slow motion train wreck with no apparent end in sight. एक ट्रेन का जो है वो एक खटारा सी ट्रेन हल्के हल्के चल रही है जिसको नहीं पता कि उसने दूसरी साइड पर कहां पहुंचना है। ये माइकल कुगलमैन है। पता नहीं वो यहूदी हैं या ईसाई हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन अगर यहूदी हुए तो फिर कहा जाएगा कि इमरान खान को यहूदी लॉबी सपोर्ट कर रही है। ये मौलाना फजल रहमान आ जाएंगे अपना वही चूरन पुराना बेचने के लिए। तो ये बता रहे हैं माइकल कुगलमैन के कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पैदा हो चुका है, इकोनॉमिक मेल्ट डाउन हो चुका है और पॉलिटिकल पैरालिसिस है। इस वक्त इंजमाद का शिकार है पाकिस्तान की सियासत, मफलूज होकर रह गई है और रिसर्जेंट टेररिज्म हो रही है। इंस्टीट्यूशनल ब्रेकडाउन्स का सामना पाकिस्तान को करना पड़ रहा है और वो कह रहे हैं कि ये सारे मसाइल इकट्ठे होकर पाकिस्तान में इस वक्त आ गए हैं। अब ये सूरत हाल है और इस वक्त तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, कोई क्या टाइम हुआ है, 11:30 हो गए। 11:30 बजे तक यानी सुप्रीम कोर्ट में 11 बजे वक्फा होता है। तवक्को ये थी कि 11 बजे से पहले इस हवाले से कुछ सामने आएगा, कोई अज़खुद नोटिस या किसी को बुलाया जाएगा, क्योंकि आइन और कानून और सुप्रीम कोर्ट के फैसला डिसऑनर किया जा चुका है। रात मैंने इसकी तफसील से आपके साथ इस पर बात की थी और रात गए तक लोग ये तवक्को कर रहे थे, बल्कि तवक्को क्या, सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुंच गए थे कि शायद सुप्रीम कोर्ट खुलने वाली है रात को और सुप्रीम कोर्ट खुलेगी और बताएगी कि जी आइन और कानून तोड़ा है, जैसे उस वक्त खुली थी कासिम सूरी साहब के जमाने में। और उस वक्त जो है वो गाड़ियां, दरवाजे खुल गए थे, गेट खुल गए थे, सुप्रीम कोर्ट जो है उसका अमला पहुंच गया था, लाइटें जला दी गई थी, कमरा नंबर 1 खोल दिया गया था। क्यों? क्योंकि खतरा था कि कानून टूटेगा। अगर कानून टूटा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल ना हुआ तो अदालत खुल जाएगी। और यहां पर यानी सिर्फ खतरे के पेश नजर सुप्रीम कोर्ट खोल ली गई थी और यहां खतरा तो आगे निकल गया, खतरे के निशान से ऊपर पानी चला गया और सुप्रीम कोर्ट का फैसला ठुकरा दिया गया है। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बरक्स जो है वो इलेक्शन कमीशन अपना फैसला सुना चुका है। अब क्या होगा, इस कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस का नतीजा क्या होगा, ये हो सकता है घंटे में हमारे सामने आ जाए, 2 घंटे में आ जाए, 4 घंटे में आ जाए, कल आए, मुझे नहीं पता। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो कल कहा था
کہ شفاف انتخابات میں بدنیتی ہوئی، الیکشن کمیشن کا کام ہے انہوں نے کہا کہ الیکشن کرانا، لیکن شفاف انتخابات میں بدنیتی ہوئی تو مداخلت کریں گے، یہ کہا گیا تھا چیف جسٹس کی طرف سے۔ اب مداخلت کب کریں گے یہ نہیں بتایا گیا تھا، تو دیکھیں اب مداخلت کب ہوتی ہے۔ اب یہ جو پارلیمنٹ کا کل مشترکہ اجلاس ہوا تھا، یہ پارلیمنٹ جس میں ثاقب نثار کے سارے پوسٹرز اٹھا کر آئے تھے، یہ ایسے ہی نہیں ہوا تھا۔ اب آپ کو سمجھ جانا چاہیے یہ ثاقب نثار کی کردار کشی کے لیے نہیں تھا کل کا پارلیمنٹ کا اجلاس، یہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس موجودہ عدالت کی کردار کشی کے لیے تھا۔ ثاقب نثار کی تصویریں اس لیے لگائی گئیں کہ عمر عطا بندیال کی تصویر لگائی نہیں جا سکتی تھی، اگر لگائی جا سکتی ہوتی تو شاید عطا بندیال کی تصویریں، اور یہ بھی کر سکتے ہیں جو سپریم کورٹ پر فزیکلی حملہ کر سکتے ہیں کارکنوں کی مدد سے، وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی تصویریں جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر لا بھی سکتے ہیں، جو جلسے کے اندر مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس اعجاز الحسن کی تصویریں چلا کر کہہ سکتے ہیں، حاضر سروس ججوں کی تصویریں چلا کر کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہے وہ ٹولہ جو پاکستان کی بربادی کا ذمہ دار ہے، تو یہ چیف جسٹس کی تصویریں اٹھا کر بھی پارلیمنٹ میں لا سکتے ہیں۔ بھلا کیا ہے انہوں نے، ابھی تو ہاتھ ہلکا رکھا ہے، مہربانی کی ہے اس قوم کے اوپر کہ ثاقب نثار کی تصویریں لے کر آئے ہیں، موجودہ چیف جسٹس کی نہیں لے کر آئے۔ لیکن ثاقب نثار کی تصویروں کے پس منظر میں بنیادی طور پر وہ اسی سپریم کورٹ کو ملائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، دباؤ میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پھر تمہارے ساتھ بھی ہم یہی کریں گے جو ہم ثاقب نثار کے ساتھ کر رہے ہیں۔ جیسے یہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان باجوہ کو اس لیے تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے کہ یہ پیغام موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو دینا چاہتا ہے، بالکل اسی طرح یہ ثاقب نثار کو نشانہ بنا کے پیغام دینا چاہتے ہیں موجودہ عدلیہ کو کہ پھر آپ کے بارے میں یہ کریں گے اگر آپ نے ہماری بات نہ مانی تو اب دیکھیں کہ اس دباؤ کا شکار کتنا ہوئے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان، سپریم کورٹ۔ حالانکہ کل کہا تو تھا کہ ہم صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے، ہم بردباری کا مظاہرہ کرتے ہوئے، آگے درگزر کرتے ہوئے جو ہے وہ ہم آئین و قانون کی پاسداری کریں گے، اور ان آڈیوز جو لائی جا رہی ہیں اس کو ہم دیکھ رہے ہیں، ان آڈیوز کی ہمیں پرواہ نہیں ہے کیونکہ یہ جو ہے وہ فیک آڈیوز ہیں۔ تو یہ چیف جسٹس کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے کل یہ بیان دیا تھا۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ دوسری طرف حالات یہ ہیں کہ عامر میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے پاس اگر کوئی شواہد ہیں کہ ان کے اوپر قاتلانہ حملہ کرنا ہے اور ان کو مارنا ہے پولیس نے مرتضی بھٹو کی طرح، تو وہ شواہد پیش کریں ورنہ قانونی کارروائی ہوگی۔ اور بھائی 143 مقدمے قانونی کارروائی ہی ہوتی ہے۔ 143 مقدمے جس شخص پہ پہلے آپ نے قائم کر دیے ہیں اس کو آپ قانونی کارروائی سے ڈرا رہے ہیں، وہ تو پہلے ہی قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مجھے ایک وہ لطیفہ یاد آ گیا یہ بیان پڑھ کے کہ ایک پولیس کا سپاہی جو ہے وہ بلوچستان کے آخری دور دراز علاقے ٹل میں جو ہے وہ ڈیوٹی دے رہا تھا، تو ایک پولیس کا افسر جو ہے اعلیٰ افسر وہ پہنچا معائنہ کرنے کے لیے، اچانک چھاپا مارا تو دیکھا کہ وہ سپاہی بٹن کھولے ہوئے شرٹ کے اور ٹیبل کے اوپر پاؤں رکھ کے بیٹھا ہوا ہے، اور اس نے اپنے افسر کے آنے کی کوئی پرواہ نہیں کی، اور اس نے جو ہے وہ دیکھا نظر انداز کیا۔ تو اس کے افسر نے کہا کہ میں تمہیں سنگین نتائج کا تمہیں سامنا کرنا پڑے گا جو تم کر رہے ہو۔ تو اس نے جواب دیا، اس نے کہا کہ بھائی ٹل سے آگے نہ کوئی تھانہ ہے، سپاہی سے نیچے کہیں نہ کوئی رینک ہے، تو تم نے جو کرنا ہے نا وہ کر لو۔ تو اب عمران خان کے ساتھ آپ نے جو کرنا تھا وہ تو کر لیا ہے، حکومت سے نکالا، نااہل کرنے کا آپ کا پورا منصوبہ ہے، 143 مقدمے بنا دیے ہیں، روز آپ عدالتوں میں گھسیٹ رہے ہیں، تو اس سے بڑھ کے آپ کون سی قانونی کارروائی عامر میر صاحب کرنا چاہتے ہیں؟ تو عامر میر صاحب ان کو دھمکا رہے ہیں کہ یا تو منصوبہ بتائیں، شواہد پیش کریں جو آپ نے الزام لگایا ہے، یا پھر قانونی کارروائی کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو قانونی کارروائی 143 مقدمے ہیں، 144 ہو جائیں گے، تو 143 اور 144 میں کیا فرق پڑتا ہے؟ تو بہرحال یہ وہ کر رہے ہیں۔ محسن نقوی صاحب فرماتے ہیں کہ ہر صورت ایکشن ہوگا، اور بھائی آپ کو کہنا چاہیے ہر صورت الیکشن ہوگا، آپ کو آئین نے یہ کہہ کر بھیجا ہے کہ ہر صورت الیکشن ہوگا، آپ کہہ رہے ہیں ہر صورت ایکشن ہوگا۔ تو محسن نقوی صاحب کو کوئی ان کی ذمہ داریاں یاد کرائے برائے کرم، کہ ان کو روزانہ صبح شام یہ کہنا چاہیے، جو ایک جملہ ان کے منہ سے بار بار نکلنا چاہیے وہ آج تک نہیں نکلا، کہ ہم 90 دن کے لیے آئے ہیں، ہم ہر صورت وقت پہ الیکشن کرا کے جائیں گے۔ یہ نہیں وہ کہتے، ایکشن ہوگا، ایکشن ہوگا، زمان پارک میں ایکشن ہوگا، عدالت میں ایکشن ہوگا، اور بھائی الیکشن ہوگا، جملہ درست کیجئے، مہربانی کریں۔ اور آخری بات یہ کہ توشہ خانہ کا لاہور ہائی کورٹ نے آرڈر دیا ہے کہ 1990 سے 2001 تک کا توشہ خانہ ریکارڈ پبلک کیا جائے۔ میں بضد احترام
बसद एहतराम मैं ये कहना चाहता हूँ लाहौर हाई कोर्ट से कि जनाब आप अपने फैसले को थोड़ा सा नजर षानी करके फैसला दुरुस्त करें और फरमाएं कि पहले जो रिकॉर्ड पब्लिश किया गया है उसको दुरुस्त रिकॉर्ड को पेश किया जाए। उस पर यकीन कैसे? इस फैसले से लगता है कि लाहौर हाईकोर्ट ने यकीन कर लिया 2001 के बाद के अब तक के, भाई वो तोशाखाना के रजिस्टर से ली गई नकल नहीं है, वो उसमें से पिक एंड चूज करके कुछ तहाइफ की डिटेल्स दे दी गई हैं और बाकी रोक लिए गए हैं। घड़ियां रोक ली गई हैं, गाड़ियां रोक ली गई हैं, पूरी डिटेल्स नहीं दी गई। और आला जो शख्सियात हैं या पाकिस्तान में मुक्तदर शख्सियात हैं उनकी डिटेल्स भी नहीं शाये की गई, रोक ली गई हैं। तो पहले तो आप ये कहें, लाहौर हाईकोर्ट कहे कि जनाब ये जो पहले तोशाखाना ने रिकॉर्ड किया है वो दुरुस्त साबित करें, साथ में 1990 से लेकर 2001 तक का भी शाये करें। तो ये मेरा ख्याल है लाहौर हाईकोर्ट का फैसला होना चाहिए। बहरहाल अब देखिए नतीजा क्या निकलता है इस सूरत हाल का। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।